अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। 30% पाकिस्तान पहुंच गया। अपने बाप की बीमारी को लेकर इतना परेशान हुआ कि रातों रात वो पाकिस्तान पहुंच गया। जी दोस्तों, आज सारा दिन मैं इसी टाइप का कोई थंबनेल ढूंढती रही और मुझे लगा कल जिस तरह बूढ़े गुलाम की, सॉरी बहुत से लोगों को बुरा भी लगता है, बूढ़े गुलाम की तबीयत ख़राब हुई। खैर तबीयत तो आई थिंक परसों या तरसों की ख़राब है। अब बेटी ने जो है उसका कल या परसों से व्लॉग डालना शुरू किया है। तो यकीनन जो है 30% गैरत करेगा और गैरत करके वो पाकिस्तान पहुंचेगा और अपने बाप की तीमारदारी करेगा। हो सकता है जैसे कि उसकी बेटी बता रही है कि अब्बा जी के ऐन मुमकिन है कि आखिरी अयाम हो। अल्लाह ना करे, बाप है उनका, माँ बाप सबके सर पर सलामत रहें। तो मैंने कहा हो सकता है कि इस 30% का दिल पसीज जाए। लेकिन अफसोस मुझे बिल्कुल वो ऐसे लगे जैसे आयशा अपने आज के व्लॉग में जो है वो दरख्त से उल्टे लटकते हुए चमगादड़ नहीं दिखा रही थी और कह रही थी कि क्या रीज़न है कि ये सारा दिन ऐसे उल्टे लटकते रहते हैं, इसकी क्या रीज़न होगी। और उसका शौहर कहता है कि ये तो पता करना पड़ेगा और पता करके बताना पड़ेगा। सीरियसली बिना किसी रीज़न के इस बूढ़े गुलाम के बच्चे इसके साथ ऐसे ही करते हैं। बिल्कुल वो चमगादड़ वाली उनकी ज़िंदगी है, यानी कि कोई रीज़न नहीं है लेकिन उल्टे लटके हुए हैं। अब समझ नहीं आती कि ये इनकी नेचर है, इनकी सज़ा है या क्या है। खैर लेकिन इतना ज़रूर बता दूं कि बूढ़े गुलाम के बेटों के दिल में इसलिए रहम नहीं आता अपने बाप को लेकर क्योंकि बूढ़े गुलाम ने उनको खिलाया पिलाया ही ऐसा है और तरबियत ही ऐसी की है, या फिर वो क्या कहते हैं कलयुग है ना, ऐसे ही कुछ है। खैर दोस्तों, बढ़ते हैं अपने रिएक्शन की तरफ। जैसे कि आयशा को गर्मा गर्म कंटेंट मिला हुआ है अब्बा जी की बीमारी, और उसके अलावा अब्बा जी खुद भी कंटेंट हैं, आज भी दिखाती रही हैं और फिर अब्बा का खिलखिलाता चेहरा दिखाया है जो 2 दिन पहले बिल्कुल, मैं कहती हूँ क्या कह सकते हैं, कोई अल्फाज ऐसे अच्छा नहीं लगता है ना, बुज़ुर्ग हैं, हम लिहाज कर जाते हैं, बुज़ुर्ग लिहाज नहीं करते। खैर तो आयशा साहिबा ने आज दिखाया कि आज अब्बा बड़े खिलखिला रहे हैं, बड़े खुश हैं। कोई ढरकी टाइप की चीज़ वो कह रही थी कि ढरकी का जो है उन्होंने सालन बनाया। ढरकी हमारे जितना मतलब मैंने सुना है ढरकी चिड़िया को कहते हैं, अब मुझे नहीं पता कि इनके यहाँ ढरकी किस परिंदे को कहते हैं। खैर जनाब, चिड़ा चिड़ी इनका सुना है कि ढरकी इनको कहते हैं। अच्छा ये कह रही थी कि इसका सालन बनाया है अब्बा के लिए। पहले ये कीमा भून रही थी, फिर प्लेट में इसने ढरकी का सालन दिखाया है। रात के खाने में इसने कोई कुरमा टाइप की चीज़ दिखाई, पता नहीं क्या दिखाना चाह रही थी। लेकिन एक चीज़ मुझे बड़ी अजीब लगी, इसने अपना कमरा साफ़ किया। इसने कहा कि मैंने साफ़ किया, लेकिन वो कमरा मुझे कहीं से भी साफ़ हुआ दिख नहीं रहा था। यानी कि बिल्कुल वो जैसे गांव की अक्सर गांव की सराइकी बेल्ट की ख़वातीन जो हैं, जैसे वो मैसी रखती हैं सितारा के, अक्सर ख़ानदान के लोगों को हमने देखा है कि वो जो गरीब हैं, जो गांव देहात के हैं, वो अपने घरों को साफ़ नहीं रखते। बिल्कुल उसी तरह का इसका रूम था। बिल्कुल पता नहीं चल रहा था कि सिटी में रहती है। और जैसे कि इसने दिलबर को छोड़कर एक पैसे वाले से शादी की थी तो कहीं लुक नहीं आती सफाई की किसी चीज़ की। हाँ, इसकी जो बीच में है जहालत और गंदगी वो ज़रूर दिखाई देती। हालाँकि मैंने बहुत से देहाती भी देखे हैं जो शीशे की तरह अपने घर को रखते हैं और बड़ा मैनेज और बड़ा साफ रखते हैं। खैर जनाब, बात करोड़ों की दुकान पकड़ों की, इन बहन भाइयों की यही हालत है। ज़बानें बहुत चलती हैं, बाकी हाथ नहीं चलते, काम नहीं होता इनसे। इसका घर भी इसी चीज़ की एक मिसाल बना हुआ होता है, इसीलिए अपने व्लॉग में यहाँ वहाँ कोनों और खुदरों से घर दिखाती है, पूरा तो घर दिखाती ही नहीं है। खैर जनाब, सानू की यहाँ बात कर रहे थे हम कि बूढ़ा गुलाम जो है वो बड़ा चहक रहा था, मुस्कुरा रहा था। आज तो फ़िल्टर लगाया हुआ था। या बूढ़ा गुलाम सच में इतना पिंक गुलाबी चुट्टा पटक लग रहा था। है वो एक और हैं जो कहती हैं कि हम बूढ़े गुलाम की बेटी नहीं है, लेकिन दर हकीकत वो बूढ़े गुलाम की ही बेटी हैं, जिनके बारे में हमने आपको बताया था। याद आया बूढ़े गुलाम की तीसरी बेटी। अरे बिल्कुल व्यूज़ देने मत जाना। देखो मैं निकाल के लाती हूँ बात को ना, मैं निकाल के लाती हूँ। वो अपने चैनल पर थोड़ी बताती है कि मैं बूढ़े गुलाम की बेटी हूँ। हम बता रहे हैं ना, तो हमारी बात पे भरोसा रखिए और लगे रहिए, एक ना एक दिन ये गुत्थी ज़रूर सुलझेगी जनाब। तो उनके दिल में भी बाप का प्यार उमड़ा। जैसे ही बाप की तबीयत ख़राब हुई फ़ौरन से दिल पसीजा और सलमा के पास अब्बा के ये फूले गाल दिखाई दिए। वो पिक्चर उठा के लगा दी कम्युनिटी पर और साथ ही चिपका दिया गाँव का वो सीन जहाँ अब्बा सर पे पटका बांध और ख़ुद को बड़ा मजलूम दिखा रहे होते हैं। वैसे एक्टिंग तो उनकी मैं कहती हूँ रगों में भरी हुई है, रची बसी हुई है। खैर अपनी जवानियों में इन्होंने कुछ कम एक्टिंग तो नहीं की। मिसाल ले लीजिए इनके अनवर चाचा, अभी तक एक्टर हैं, कितने ड्रामेबाज हैं। वो समझते हैं कि लोगों को चूना लगाना आसान है, लेकिन नहीं, दुनिया को चूना लगाना आसान नहीं है। यहाँ मोहतरमा जहाँ अपने बाप की तस्वीर लगा रही थी, वहीं साथ के साथ ये सबूत भी दे गई कि बेटी के दिल में बाप का छुपा हुआ प्यार बाप की शदीद तबीयत ख़राब होने के बाद सामने आखिर आ ही गया।
ہم تم ہیٹر سپورٹر ایکس وائی زی کسی کو پرواہ نہیں ہوئی کہ بوڑھے غلام کی تب صحت کیسی تھی اب کیسی تھی، لیکن یہ بندی ثبوت لے کر آئی ہے، بہت دور کی کوڑی لے کر آئی ہو تم، لیکن ساتھ ہی اپنے لیے بھی ثبوت لے آئی ہو کہ تم محترمہ کون ہو، ٹھیک ہے۔ ستارہ یاسین نے ٹھیکہ نہیں لیا ہوا تھا تمہارے باپ کا پاکستان آنے کے، 28 لاکھ روپے تمہارے باپ کے بھرے، یہ کچھ کم تھا کیا؟ یہ تو میں کہتی ہوں کہ کوئی نہیں کرتا یار آج کے دور میں، جیسے کہ اس کے اپنے سگے بیٹوں نے نہیں کیا وہ ستارہ نے کیا۔ تم اتار دو نا یہ قرض، تم اتار دو، تم لوگوں کو تو بری لگتی ہے نا، ہو تو تم اس کی بیٹی، غیرت دکھاؤ نا، غیرت دکھاؤ۔ ہاں غیرت دکھا رہی ہے یہ محترمہ، ایک دن کہہ رہی تھی کہ میں جو ہے یوٹیوب کی کمائی کا 1 روپے آج تک بینک سے نہیں نکالا۔ ارے غیرت کر لیتی، چینل ہی مونیٹائز نہ کرتی۔ پھر ہم کہتے ہیں بھئی یہ بہت غیرت مند ہے، اس کو یوٹیوب کی کمائی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ تو صرف وائی ٹی پہ ستارہ کی تباہی کرنے آئی ہے، اس کو بددعائیں دینے آئی ہے، اس کی لٹیا ڈبونے آئی ہے، باقی کوئی لینا دینا نہیں۔ لیکن نہیں، اس بندی نے اپنا چینل مونیٹائز کر رکھا ہے، اور محترمہ کہتی میں بینک سے 1 روپیہ نہیں نکالتی، یعنی کہ پاکستان کی معیشت کو دھکا دینے کے لیے آئی ہیں، اور ان کا مطلب یہ ہے یہ پاکستان کو کما کر دیں گے۔ ارے نہیں، یہ آپ کی اور میری خوش فہمی ہو سکتی ہے، لیکن حقیقت ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ ستارہ یاسین کی اسی چھچھورے اور منگتے خاندان کی چشم چراغ ہے جو خون کے پیاسے ہو جاتے ہیں ایک دوسرے کے پیسے کے لیے، ٹھیک ہے۔ نسل، خاندان، بچہ بڑا کسی کا لحاظ نہیں رکھتے، سب سے بڑا روپیہ، ٹھیک ہے، باپ بڑا نہ بھیا، ان کی طرف یہی چلتا ہے۔ خیر، تو یہ محترمہ اگر تو فار ایگزامپل سچ مان لیتے ہیں کہ یہ اپنے اکاؤنٹ سے پیسے نہیں نکالتی، تو اس کا مطلب ہے لاکھوں روپے جمع ہو گئے۔ جس دن 28 لاکھ روپے جمع ہو جائیں گے نا، یہ ستارہ کے گھر پہنچ جائے گی اور 28 لاکھ روپے دے کے مارے گی کہ یہ پکڑو اپنے 28 لاکھ روپے، کیونکہ اس نے وائی ٹی کے ساتھ کمیٹی ڈال رکھی ہے۔ جی نہیں، بالکل بھی نہیں، ایسا نہیں ہونے والا۔ تم لوگوں کو ستارہ کی کھانی بھی ہے، اور ستارہ کے نام کے ساتھ اپنے نام کو لگا کر اس کی زندگی اجیرن بھی کرنی ہے۔ تم لوگوں نے اس کی کھانی بھی ہے اور نمک حرامی بھی کرنی ہے۔ یہ لوگ آ کر یہاں پر کہتے ہیں وائی ٹی پر کہ ستارہ جو ہے وہ بڈھے غلام کی صحت خراب کر دی، یہ کر دیا، وہ کر دیا۔ کیا ستارہ باندھ کر لائی تھی بڈھے غلام کو پاکستان؟ اس بات کا جواب ہے آپ لوگوں کے پاس۔ بڈھا غلام وہاں سعودیہ میں یہی کہہ رہا تھا کہ مجھ پر حکومت کا اتنا ٹیکس ہو گیا ہے کہ میں چاہ کر بھی اپنے ملک واپس نہیں جا سکتا، میرا آخری وقت قریب ہے شاید، لیکن میں اپنے ملک واپس نہیں جا سکتا، میں دیوالیہ ہو چکا ہوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، میں نے سب کچھ بیٹوں میں بانٹ دیا ہے، لیکن اب میرے بیٹے مجھ پر کچھ خرچ نہیں کرتے، میرا یہاں پر ٹیکس بھی پے نہیں کرتے۔ تب یہ اس کا رونا دھونا دیکھ کر ستارہ یاسین نے اس کا پیسہ بھر دیا، ٹھیک ہے۔ اس نے اپنی خواہشات کا اظہار کیا کہ اسے پاکستان جانا ہے، وہ پاکستان کا ایک چکر لگا لینا چاہتا ہے، اور اس کے بنا جو ہے وہ ستارہ کی ماں کو بھی آنے کی اجازت اس نے دی نہیں تھی، کیونکہ ستارہ کے وہاں ہوتے، سعودیہ میں ہوتے بھی بڈھے غلام نے اپنی بیوی پر تشدد کیا تھا، یعنی کہ وہ پوری کمانڈ رکھتا ہے ستارہ کی ماں کے اوپر۔ ستارہ کی بھی مجبوری تھی، اس نے بڈھے غلام کے 28 لاکھ روپے بھرے تھے پاکستان آنے کے لیے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس نے بڈھے غلام کو گود لے لیا تھا، وہ اس کی ماں کا شوہر تو ہو سکتا ہے لیکن اس کی ذمہ داری نہیں۔ اور جب تک وہ ستارہ کے گھر میں رہا، دوستو آپ سب بھی دیکھتے ہیں کہ جب تک یہ بڈھا جو ہے ستارہ کے گھر میں ہوتا ہے اچھا خاصا ہوتا ہے، کھاتا پیتا، فروٹس کیا کیا چیز نہیں، ستارہ کے فریج تک میں اس کو خود رسائی ہوتی ہے، ستارہ کے گھر میں چلتا پھرتا، کھاتا پیتا، ہٹا کٹا ہوتا ہے یہ، ٹھیک ہے۔ یہاں ستارہ اس کے منہ کے آگے سے کوئی نوالا نہیں چھینتی۔ ہاں جب وہ گاؤں چلا جاتا ہے تو اس کی بے غیرت نکمی نالائق اولاد سے وہ سنبھالا نہیں جاتا۔ اچھا، یہاں کچھ خواتین تھیں جنہوں نے مجھے کامنٹ کر کے کہا کہ اگر آپ کے ماں باپ ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اکٹھے نہیں ہوتے ہوں گے۔ دیکھیے، میرے ماں باپ ہیں یا نہیں ہیں اس سے آپ کا کوئی کنسرن نہیں ہے، کیونکہ میرے ماں باپ وائی ٹی کے اوپر نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ اور میں ستارہ کے خاندان یا کسی کے خاندان کے بھی کسی ایسے بندے کو ڈسکس نہیں کرتی جو کہ خود وائی ٹی پر موجود نہیں ہو، تو اس لیے پہلے آپ اپنا جو ہے وہ ہوم ورک کر کے آئیں کہ اجازت کس پہ بات کرتی ہے اور کس کے لیے بات نہیں کرتی۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اگر میرے ماں باپ جو ہیں وہ اس عمر میں ہوں، اس حالت میں ہوں، تو میں نے کبھی بھی گاؤں دیہات میں اکیلا نہیں چھوڑوں گی۔ دیکھو، سٹیز میں ہوتا ہے فیسلٹیز ہوتی ہیں، گاؤں میں فیسلٹیز نہیں ہیں، آپ اچھے سے جانتے ہیں، اور دونوں جو ہیں وہ ان دونوں میاں بیوی کو خدمت کی ضرورت ہے، دونوں شوگر وغیرہ کے پیشنٹ ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ بولیں یک نشد دو ضعیف ہوں اور دونوں اکیلے پڑے رہیں، تو یہ چیز بالکل غلط ہے۔ اس لیے آپ لوگ پہلے خود سوچا کریں، ریسرچ کیا کریں، اس کے بعد آ کر بولا کریں۔ ستارہ کی نفرت میں آپ لوگ اس حد سے گزر گئے، میں تو کہتی ہوں گر گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ لوگ آ کے ستارہ کو بھی برا بھلا کہیں گے، ہمیں بھی گالیاں دے کر جائیں گے، کیوں؟ کس کھاتے میں؟ آپ کے باپ کے گھر سے تو یہاں کوئی بھی نہیں کھاتا، ٹھیک ہے۔ جس کو نہیں سننا وہ نہیں سنے، یہاں سے چلتا بنے، ٹھیک۔
जाज़ब किसी को घर से नहीं बुला के लाती, ना सितारा किसी को घर से बुला कर लाती है कि आओ मुझे सुनो, मुझे देखो, ठीक। और ख़ुद को भी उस जगह रख कर देखा करो जहाँ मुझे रख रहे हो, जहाँ सितारा को रख रहे हो, वहाँ ख़ुद को भी रख कर देखा करो कि तुम्हारे माँ बाप हों और वो ज़ईफ़ हों, तुम उन्हें किसी ऐसी जगह छोड़ दो, किसी ऐसे गाँव देहात में छोड़ दो जहाँ लाइट नहीं हो, जहाँ गैस की सहूलत नहीं हो, जहाँ शदीद सर्दी हो और दोनों मरीज़ हों, छोड़ कर आ जाओ। बोलो नहीं भी अम्मा अब्बा साथ हैं, अम्मा अब्बा साथ हैं, भले अम्मा अब्बा भूखे पड़े हों, अम्मा अब्बा किसी हाल में भी हों, लेकिन अम्मा अब्बा की जोड़ी होनी चाहिए, है ना, क्योंकि मियाँ बीवी हैं भाई, मियाँ बीवी, है ना। खैर, किसी जाहिल को कोई क्या ही समझा सकता है और कितना ही समझा सकता है। दूसरी चीज़ यहाँ मैं कहूँगी जनाब नी नजमा, हाँ नी नजमा का रिएक्शन आया और सुनने में आया कि नी नजमा जो है वो, और आयशा ने भी कहा, वो दोनों अपनी भाभी को अब आवाज़ें दे रही हैं क्योंकि उन दोनों के वश में नहीं है, उन दोनों के अब बस में रहा ही नहीं है, दोनों की औकात ही नहीं है कि वो बाप को संभालें। क्यों? क्योंकि वो एक दूसरे की नेचर से वाकिफ़ है, ना इनमें बर्दाश्त है ना इनके बाप में बर्दाश्त है। अब ये बुला रहे हैं इकरा नामी कोई इनकी भाभी है, मेरा ख्याल है वो चश्मिश की बीवी है, उसको आवाज़ें दे रही हैं कि आप आएँ और अम्मी अब्बा को संभालें। अच्छा, यहाँ जो है एक और चीज़ भी सुनने को मिली है कि रुबीना जा रही है गाँव, और ये कहना कि रुबीना अपनी अंगूठियाँ लेने जा रही है, तो झूठ, फ्रॉड, बकवास। रुबीना जाती है माँ के पास और उसी बहाने जो है माँ उसको कुछ ना कुछ पैसे दे देती है, क्योंकि जितने दिन माँ वहाँ होती है तो रुबीना वहाँ खाने बनाती है। अब आप मुझे खुद बताएं, यहाँ पे काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि सितारा के घर में खाना बनाती है। जी नहीं, जो बड़े होते हैं घर में, जो चल फिर सकते हैं, ख़वातीन होती हैं, वो इस चीज़ को पसंद करती हैं कि चलो 2-4 दिन में एक बार हम हंडिया ज़रूर बनाएं, हमारे हाथ का खाना हमारे बच्चों को बहुत अच्छा लगता है। हर बंदा नहीं बनाता, लेकिन हर बंदा बैठकर नहीं खाता। इंसान का जिस्म जो है ना, ये भी बैठे बैठे ऐसा हो जाता है। और बंदे के जिनको कुकिंग का शौक़ होता है, जिन्होंने सारी ज़िंदगी काम किया होता है, वो तीसरे चौथे दिन उठकर ज़रूर कहते हैं कि आज मैं ये बनाऊंगा, ठीक है। तो सितारा के घर में हमने हर वक्त आंटी को कुकिंग करते नहीं देखा। हाँ, अगर 5-6 दिन बाद हम देखते हैं आंटी कुकिंग कर रही हैं तो यहाँ पर आप लोग अपनी अपनी ज़लालत दिखाना शुरू कर देते हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पर मैं कहूँगी कि सिर्फ खाना ही बनाना नहीं होता, सिर्फ हंडिया बनाना एक काम नहीं होता, घर के 100 काम होते हैं। इसी तरह सितारा की माँ जब गाँव जाती है तो उसको खिदमत के लिए ना वहाँ पर नज्जो मैसर होती है, ना आयशा मैसर होती है, तो फिर वो क्या करती है कि वो रुबीना को मजबूरन बुलाती है और 4 पैसे दे देती है, जिससे रुबीना फिर अपना गोल्ड बनाती है, अपने लिए शॉपिंग्स करती है। तो दर हकीकत ये चीज़ है। दूसरी चीज़ यहाँ पर एक और चीज़ पे मुझे बड़ी हैरत हो रही थी। नज्जो कह रही थी कि मेरे और मेरे बाप के बीच में नफरतें फैलाने वाले का मुझे पता चल गया है। काफ़ी सारे लोगों का इशारा है कि वो फारूक के बारे में बात कर रही है, लेकिन मुझे यहाँ लगता है कि वो डीडी को ही टारगेट कर रही है। अच्छा, साथ ही जनाब ये भी कहा उसने कि इकरा जो है उसकी भाभी, वो दिन को उसके साथ उसके बाप के घर में होगी और रात को वो अपने बाप के पास और इकरा अपने घर, इसके घर आ जाया करेगी, नज्जो के घर। तो मुझे समझ नहीं, इतना शराबी कबाबी तुम्हारा शोहर है जिससे कि ला हौला वला कुव्वत घर के अंदर जो पहले से मौजूद हैं उनकी इज़्ज़तें महफूज नहीं है बकौल तुम्हारे। भाई तुमने बात वाइटी पर ख़ुद लाई थी, और जिसकी हरकतों से तंग आकर माँ ने बुढ़ापे में शादी कर ली, तो उसके पास तुम चश्मिश की बीवी को ला के रखोगी। हैरत की बात है, मुझे समझ नहीं आ रही है ये क्या चल रहा है भाई, क्या चल रहा है, कौन है ये इकरा भाभी, सही से पता करवाओ। ये बंदी उसको अपने हस्बैंड के साथ रात में अपने घर में क्यों छोड़ना चाहती है, और ये कोई नई कहानी स्टार्ट करने वाले हैं या तो फिर अब इकरा की बदनामी की कहानियाँ सुननी पड़ेंगी। कौन है भाई इकरा बहन, अपनी इज़्ज़त बचाओ और निकल लो। खैर जनाब, यहाँ थोड़ी सी बात मैं करूँगी दिलबर की भी, कि दिलबर जो है उसको फिर से कूदने का शौक़ हुआ है। पता नहीं ये बंदा जो है वो कुत्ते वाली जगह इसकी कर दी है नजमा ने, लेकिन इसको सुकून नहीं है। नजमा और उसके बाप की मसले मसाइल के बीच में दोबारा से कूद रहा और आकर कहता है कि आप लोग बताएं, मैं अब तमाम यूट्यूब वालों से कहूँगा कि आप लोग बताएं कि ये जो है बाप की माफ़ी के नाम पर यूँ कर रही है, वो कर रही है। देखो, उसका बाप जैसा भी है, बुढ़ा गुलाम जैसा भी है, लेकिन औलाद को नाफरमानी की इजाज़त नहीं है। बुढ़े गुलाम ने बहुत सारी बकवासियात की थी, लेकिन उसके बाद जब नज्जो ने बकवास की थी तब भी मैंने कहा था कि नज्जो कुछ भी था, आपके बाप ने बड़ा गंदा बोला, वो अच्छा इंसान नहीं है, लेकिन आपको हक़ नहीं था कि आप पलट कर जवाब देती। तो नज्जो ने अगर माफ़ी मांगी है, भले कॉन्टेंट के लिए मांगी है जी, हमें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन हमें ये एतराज़ ज़रूर है कि तुम अपनी बीवियों को, अपने कॉन्टेंट यानी बच्चों को संभालो। जी बिल्कुल ठीक। और यहाँ मैं ये भी कहूँगी कि इनके यहाँ बच्चे जन्म नहीं लेते हैं, इनके यहाँ कंटेंट जन्म लेता है। इन लोगों के बच्चे इसलिए बीमार हैं, ख़ास तौर पर मैं सबकी बात करूँगी, इन दोनों भाइयों की फैमिली के अंदर ये लोग जो अपने बच्चों को एज अ कंटेंट यूज़ करते हैं, उसके अलावा कुछ भी नहीं। वो ठंडे फर्शों पर हैं, उन्होंने क्या पहना है क्या नहीं पहना है, मुँह में गंदे हाथ मार रहे हैं, वही हाथ ज़मीन पर, वही हाथ मुँह में, वहीं पर पेट्स भी फिर रहे हैं, ठीक है, वहीं पर पता नहीं कैसा पोछा मारा, क्या किया क्या नहीं किया। भाई बिल्कुल भी उस तरह से जो है वो सफाई नहीं है इनके घरों में। फिर इनके बच्चे बीमार पड़े हुए होते हैं और ये बाहर से खिलाते पिलाते हैं उनको, ठीक है, बाहर का खाना खिलाना और हर तरह के जरासीम देना, लेकिन बच्चों को एज अ कंटेंट यूज़ करना, उनको बाहर ले जाकर
150-200 کی چیز کھلانا اور کنٹینٹ بنانا، اور اس کے علاوہ گھر میں بھی بچوں کو دکھا دکھا کے کنٹینٹ بنانا، اور اس کے علاوہ پینا پلانا، عیاشیاں کرنا، یوٹیوب سے جو کمانا ان کو عیاشیوں میں اڑانا، ایک کی جگہ 2-2 3-3 بیویاں کر لینا، یہ ان کا کاروبار ہے. خاص طور پہ یہاں پر ڈی ڈی جو ہے اس کو تو میں یہی کہوں گی کہ دوسروں کے معاملوں میں ٹانگ اڑانا بند کرو، بلکہ میں تو کہتی ہوں اس بندے کو دیکھنا ہی بند کرو نا. آپ لوگ دیکھتے کیوں ہیں؟ اس کے ولاگز میں دکھانے کو ہے کیا؟ وہاں جا کر بیٹھتا ہے دوسری بیوی کے ساتھ، یہ چونچلے کرتا ہے، پھول دینے، کیک کاٹنے، ایک دوسرے پہ پھول پتیاں ڈالنے، ایک دوسرے کے ساتھ کچن میں کھڑے ہو کے دانت دکھانے اور فاطمہ کو ٹونٹ مارنا. آپ لوگ یہ دیکھنے کے لیے جاتے ہیں. اور جب یہ کراچی چلا جاتا ہے وہاں پر یہ کیا کرتا ہے؟ ارے رانی، میری ککو، میری رانی، فادیا ادھر دیکھو، رانی ادھر دیکھو. یہ ہوتا ہے ان کے ولاگ میں، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا. وہی بچے جن کو یہ کتے کا بچہ نہیں سمجھتے ہیں، اللہ مجھے معاف کرے، کیونکہ یہ ان کی نہ تعلیم کی فکر کرتے ہیں، نہ صحت کی فکر کرتے ہیں، ٹھیک، نہ موسم کا لحاظ کرتے ہیں، نہ ہی ان کو ہیلدی ڈائٹ دیتے ہیں، اور صرف کنٹینٹ کے طور پر انہوں نے اپنے بچوں کو دکھانا ہوتا ہے. ہر وقت ان کے اوپر کیمرہ پکڑا ہوا ہوگا، نہ یہ دیکھیں گے یہ صاف ستھرے یا نہیں، نہ یہ دیکھیں گے یہ کچھ ہیلدی فوڈ کھا رہے ہیں یا نہیں. جنک فوڈ ان کو کھلانا، ان کو بس ایک پیٹ کی طرح، نا بچوں کو بھی پیٹ کی طرح رکھا ہوا ہے، گھر جیسے پنجرے میں رکھا ہوا ہے، باہر بھی لے کر جاتے ہیں، کنٹینٹ کے لیے لے کر جاتے ہیں. اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہوتا. مجھے تو یہ لگتا ہے یہ بچے پیدا کر کے انہوں نے کنٹینٹ کے لیے یوز کیے ہیں، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. تو پھر ان کے ولاگز کو دیکھ کر آپ لوگ ویوز کیوں دیتے ہیں؟ کیونکہ اس ویو کے پیسے پہ جا کے انہوں نے اور شادیاں کرنی ہیں، اور جو ہے اپنا بیوڑا گیری کرنی ہے، اور جا کے باہر سے پینا ہے. باقی کوئی ہیلدی چیز آپ کو دیکھنے کو نہیں ملے گی، نہ ملک کی بھلائی کا کچھ دیکھنے کو ملے گا، نہ بچوں کی ایجوکیشن کا کچھ دیکھنے کو ملے گا. اب جیسے ستارہ کی لائف جیسے بہتر ہوئی ہے، اس نے پہلے بھی اپنے بچوں کو اچھے اسکول میں ڈالا ہوا تھا، اس سے مزید اچھے اسکولوں میں ڈال رہی ہے، ان کی اچھی اسکولنگ کر رہی ہے، ان کی تربیت پہ دھیان دے رہی ہے، جو کہ سب چاہتے ہیں کہ ہم جہاں پر اپنا وقت لگا رہے ہیں، ہم اپنا ویو دے رہے ہیں، ہمارا پیسہ جا رہا ہے، تو وہ بندہ جو ہے پھر وہ آگے گرو بھی کرے. ٹھیک ہے، ہم اس میں بہتری بھی دیکھیں، ہم اس کو ایک بہتر انسان کے طور پر بھی دیکھیں. یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ انہی بچوں پہ کیمرہ پکڑتے ہیں، ان بچوں کے نام کا کماتے ہیں، اور اس کے بعد اس پیسے کو جا کر عیاشیوں میں اڑاتے ہیں، دوسری عورتوں پہ اڑاتے ہیں. سننے میں آیا ہے کہ جناب سنیا کا وہاں سے دوبارہ ناٹک شروع ہو گیا ہے، اور اس نے کہنا شروع کر دیا ہے میں اکیلی ہوں، یہ ہوں وہ ہوں. اس کا اکیلاپن تو اللہ ہی دور کر سکتا ہے. کیا کہہ سکتے ہیں؟ اس نے ایسے مرد سے شادی ہی کیوں کی تھی؟ اس کے لیے تو میرا سوال یہ ہے، ایسے مرد سے شادی کیوں کی تھی جو کہ 3 بچوں کا باپ تھا آلریڈی، اور جس کو 2 شہروں میں ڈیوائیڈ ہونا تھا؟ اس گھٹیا عورت نے اس سے شادی کیوں کی؟ اچھا، اس کی بہن کی کلائف میں دیکھ رہی تھی، وہاں پر اس کی بہن جو ہے کامنٹس ریڈ کر رہی تھی، لیکن جو کامنٹ اس قسم کے تھے جہاں یہ سوال تھا کہ ڈی ڈی جو ہے وہ 3 بچوں کا باپ تھا، آپ نے اس سے شادی کیوں کرائی، اس کو وہ بالکل ہی اگنور کر رہی تھی. جہاں جو ہے اس قسم کا سوال تھا اس کو اگنور کر رہی تھی. ہاں، فاطمہ کے اوپر جہاں جہاں ٹونٹ ماری جا رہی تھی، جہاں جہاں بکواسیات لکھی جا رہی تھی، ان سب کو وہ بڑے شوق سے ریڈ کر رہی تھی، جیسے کہ فاطمہ سنیا کی نہیں سائمہ کی سوتن ہو. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آخر سائمہ کو فاطمہ سے کیا چڑھا ہے. اس کا شوہر لے لیا، ٹھیک ہے، اس کا شوہر لے لیا، اس کے گھر کا سکون لے لیا، اس کی ایک عورت کا نا گھمنڈ ہوتا ہے، عزت ہوتی ہے، وہ لے لیا تم لوگوں نے. اب اس کے بعد تو اس کی جان چھوڑ دو نا، کیا جان لے کے چھوڑو گی؟ لیکن ایک چیز میں بتا دوں کہ ڈی ڈی جیسی چیز ہی تم لوگ ڈیزرو کرتے تھے، اس سے زیادہ ڈیزرو نہیں کرتے تھے. خیر، کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اپنی رائے کے بارے میں، لائک ضرور کیجیے گا. جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، شیطان سے مردوں عورتوں سے رکھے ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پینل، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ. آمین ثم آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.